शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मिरेकल्स पर। दोस्तों, राम मंदिर में रमज़ान मुबारक के पहले रोज़े पर ऐसा वाक़या रोनुमा हुआ जिसने हिंदू पंडितों के छक्के छुड़ा के रख दिए। राम मंदिर में भजन गाने वाले सभी पंडितों ने कलमा शहादत पढ़ना शुरू कर दिया। इस खबर ने पूरे भारत में तहलका मचा के रख दिया। ऐसा भी कौन सा वाक़या पेश आया कि पंडित कलमा गो हो गए। इससे पहले कि हम ये ईमान फरोज़ वीडियो आपके सामने पेश करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके हमारे चैनल का हिस्सा बन जाइएगा। दोस्तों, राम मंदिर जब से तामीर हुआ है उस पर करोड़ों अरबों रुपया लग चुका है। नरेंद्र मोदी ने बड़े बड़े बिजनेसमैन से यहाँ पर पैसा लगवा रहा है। अभी तक राम मंदिर की तमीर मुकम्मल तौर पर नहीं हुई, लेकिन इसका इफ्तिताह कर दिया गया। लेकिन इसके बाद जो वाक़यात राम मंदिर में पेश आ रहे हैं, हिंदू उसे छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन रमज़ानुल मुबारक के पहले रोज़े में जो वाक़यात पेश आए उसने नरेंद्र मोदी समेत बड़े बड़े शरपसंद हिंदुओं के होश उड़ा के रख दिए, क्योंकि उनके सारे पंडित मंदिर में बुलंद आवाज़ में कलमा शहादत पढ़ रहे थे। ये देखकर बहुत से लोग हैरान परेशान हुए कि मंदिर के अंदर ऐसा भी क्या हुआ था कि पंडितों ने अपना धर्म छोड़कर हक और सच का कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। राम मंदिर में चारों तरफ कलमा शहादत गूंजने लगा और ये शरपसंद हिंदू और नरेंद्र मोदी की सबसे बड़ी शिकस्त थी। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक रहमतों और बरकतों का महीना है। पुराने वक्तों के मुसलमान जो कि राम मंदिर के आसपास के इलाकों में रहते थे, रमज़ान का चांद नजर आते ही जब उन्हें राम मंदिर में पूजा पाठ की आवाज़ें सुनाई देने लगी तो उनके दिल नए सिरे से दुखी हुए, क्योंकि उन्हें वो वक्त याद आने लगा जब बाबरी मस्जिद वहाँ कायम थी। और रमज़ानुल मुबारक में बाबरी मस्जिद में जब रमज़ान का चांद निकलने का ऐलान होता तो मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ जाती थी। एक खुशियों का माहौल सा पैदा हो जाता। लोग तरावी के लिए दूर दूर से बाबरी मस्जिद में नमाज तरावी पढ़ने आते थे। सहरी और अफ्तारी में बाबरी मस्जिद की रौनक ही अलग होती। बाबरी मस्जिद को याद करके बहुत सी उम्र रसीदा लोगों की आंखें आंसुओं से छलकी थी, दिल से होक निकली थी। बहुत ही तकलीफदेह अमल होता है जब किसी की इबादत गाह को गिराकर उस पर अपनी इबादत गाह बनाई जाए। मुसलमानों को जब वो वक्त बहुत याद आया तो बहुत से बुजुर्ग सिसकियों से रोने लगे, क्योंकि बाबरी मस्जिद से उनकी दिली वाबस्तगी थी। उनमें एक शख्स अब्दुल्लाही भी था जो कि बाबरी मस्जिद में कभी कभी अजान दिया करता था। उस शख्स की आवाज़ में ऐसा दर्द था कि जिस दिन वह अजान देता एक मजमा सा बाबरी मस्जिद में जमा हो जाता। वो भी फूट फूट कर रोने लगा। राम मंदिर के पंडितों ने जब ये देखा कि मुसलमानों का मुबारक महीना शुरू हो चुका है और उन्हें अपनी बाबरी मस्जिद की याद आ रही होगी, तो उनका तमस्खुर उड़ाने के लिए उन्हें ये तरीका ठीक लगा कि उन्होंने राम मंदिर में बुलंद आवाज़ में अपने भजन गाने शुरू कर दिए। उन बुजुर्गों ने जब बुलंद आवाज़ में भजन की आवाज़ें सुनी तो उनमें से एक बुजुर्ग जिसका नाम अब्दुल्लाही था वो इश्ताल में आ गया। वो रात के पहर ही अपने घर से निकला और मंदिर में पहुंच गया। उसे देखकर पंडित एक दूसरे को देखकर तमस्कराना हंसी हंसने लगे। उस शख्स ने कई साल बाबरी मस्जिद में आज़ान भी दी थी, इसलिए मंदिर के सेन में खड़ा हो गया। वो शख्स हाफ़िज़े कुरान था। कुरान पाक की तिलावत भी कई बार बाबरी मस्जिद में कर चुका था, और जब वो कुरान पाक की तिलावत करता तो एक बहुत बड़ा मजमा उसकी तिलावत सुनता। उसने पंडितों की परवाह किए बगैर ही अपनी आंखें बंद की तो तसव्वुर में बाबरी मस्जिद ही उसके जहन में आने लगी। उसे लगा कि जैसे वो राम मंदिर नहीं बल्कि मस्जिद के सहन में खड़ा है। उसने दोनों अंगूठे कानों तक ले जाकर अल्लाह अकबर की सदा बुलंद की। ये देखकर हिंदू पंडितों को गुस्सा आने लगा, लेकिन जैसे वो लोग उस बुजुर्ग के पास आकर उसे अजान देने से रोकने लगे, अचानक से तेज आंधी चलने लगी। आंधी की शिद्दत इतनी तेज थी कि न जाने कहां से मट्टी उड़ उड़ कर उन हिंदू पंडितों की आंखों में पड़ने लगी और वो अपनी आंखें बुरी तरह से मसलने लगे। हवा में ऐसा जोर था कि पंडितों के कदम अकड़ने लगे थे। वो तो इस अफ्ताद को देखकर ही पूरी तरह से घबराए थे कि उनको इस आंधी में अजीबोगरीब सी आवाजें भी सुनाई दे रही थी। इन आवाजों को सुनकर उन पंडितों की रंगत उड़ने लगी थी। यूं महसूस होता था कि जैसे कोई खौफनाक जानवरों की गुर्राने की आवाजें इस आंधी में फैल चुकी हैं। आखिर वो ऐसी कौन सी आवाजें थी जिन्होंने राम मंदिर के पंडितों के होश उड़ाए थे। आंधी में हवा का जोर इस कदर तेज था, पंडितों को लग रहा था जैसे आज वो इस हवा से पटख पटख कर जमीन पर मारे जाएंगे। लेकिन हैरान कुन बात यह थी कि वो बुजुर्ग इस तेज आंधी में भी आंखें बंद किए अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद कर रहा था। उसकी आंखों से आंसू जारी थे। ऐसा लग रहा था जैसे वो हवा उसे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा रही। उसकी अजान की आवाज इस वक्त पूरे राम मंदिर में पहुंच रही थी। उस तेज आंधी के बावजूद उस शख्स की आवाज इस कदर बुलंद होकर
گونج رہی تھی کہ آس پاس کے علاقے میں رہنے والے مسلمانوں کو یہ گمان ہونے لگا کہ جیسے بابری مسجد کا دور واپس آ چکا ہے۔ بابری مسجد کے وقت جب رمضان المبارک آتا تھا تو ایسے ہی اذان کی آوازیں اور تلاوت کلام پاک کی آوازیں پورے محلے میں گونجتی تھیں، اور اکثر وہی بزرگ اس وقت اذان دیتا تھا۔ لوگوں کو جب وہ زمانہ یاد آیا تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو کر۔ اس آندھی میں بھی لوگ اپنے گھروں سے نکل کر رام مندر کی جانب بڑھنے لگے۔ انہیں لگ رہا تھا جیسے کہ بابری مسجد کی رونقیں واپس لوٹ آئی ہیں۔ دیکھتے دیکھتے رام مندر کا صحن مسلمانوں سے بڑھ گیا تھا۔ اس بزرگ نے جب مسلمانوں کو رام مندر میں جمع ہوتے دیکھا تو سورہ رحمان کی تلاوت شروع کر دی۔ جیسے جیسے وہ سورہ رحمان کی تلاوت کر رہا تھا وہ تیز آندھی تھمنے لگی تھی، اور وہ ہندو بھی سورہ رحمان کی تلاوت سننے لگے۔ وہ چاہتے تھے کہ وہ اپنا بھجن زور زور سے گانا شروع کر دیں، لیکن جیسے ہی وہ بھجن گانے لگے ان کی آواز بلند ہونے لگی۔ انہیں لگ رہا تھا کہ جیسے وہ قوت گویائی کھو چکے ہیں، ان کی زبانوں سے بھجن نہیں نکل رہا تھا۔ انہیں لگ رہا تھا کہ جیسے ان کی آوازیں حلق میں ہی کہیں گم ہو چکی ہیں، وہ چاہ کر بھی بول نہیں پا رہے تھے، اور سورہ رحمان کی تلاوت پورے رام مندر میں گونج رہی تھی۔ یہ دیکھ کر پنڈت سمجھ گئے تھے کہ جو کچھ بھی بابری مسجد کے ساتھ کیا گیا وہ انتہائی افسوسناک واقعہ تھا، کیوں کسی کی عبادت گاہ کو شہید نہیں کرنا چاہیے۔ عبداللہی کی آواز میں ایسی تاثیر تھی کہ ہندو پنڈتوں کے دل بھی عجیب لہر میں دھڑکنے لگے۔ عبداللہی کے ساتھ ساتھ وہاں موجود تمام مسلمانوں کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، اور پنڈت یہ منظر دیکھ کر اپنی آنکھوں میں آنے والے آنسو کو روک نہیں پائے۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ ان کے دل میں کون سی شمع روشن ہونے لگی ہے۔ انہیں کبھی اپنے بھجن سے ایسا سکون میسر نہیں ہوا تھا جیسے کلام پاک کی تلاوت سے مل رہا تھا۔ تو ان کی آنکھیں بھی خود بخود بند ہو گئیں، اور وہ سورہ رحمان کو پوری توجہ سے سننے لگے۔ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہونے لگے۔ انہیں لگا کہ جیسے یہی دین سچا ہے جس میں اطمینان ہے، سکون ہے۔ اس کلام پاک نے ان کے دلوں کو وہ اطمینان دیا تھا جو کہ کئی سالوں سے جاپ کر کے یا بھجن گانے پر بھی انہیں نہیں ملا تھا۔ ان کی بے چین روح کو جیسے کوئی قرار سا آ گیا تھا۔ انہوں نے کلمہ طیبہ، کلمہ شہادت کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ وہ رو رہے تھے، ساتھ ہی ساتھ کلمہ طیبہ اور کلمہ شہادت پڑھ رہے تھے۔ حق اور سچ کی گواہی ان کی زبان اور ان کے دل دینے لگے تھے۔ یہ سب دیکھ کر عبداللہی بھی کچھ پل کے لیے خاموش ہوا۔ تمام مسلمان حیرت سے ان پنڈتوں کو دیکھنے لگے جو کہ رمضان المبارک کی پہلی سحری میں زور زور سے بھجن گانے میں مصروف تھے۔ بھجن کی آوازیں سن کر مسلمانوں کو تکلیف پہنچی۔ بے شک ان کا مقصد وقتی طور پر پورا ہوا تھا، لیکن اس کے بعد جب انہوں نے کلام پاک کی تلاوت سنی تو ان کے دل کی دنیا بدل کے رہ گئی تھی۔ ان کے دل اور زبان حق کی گواہی دینے پر مجبور ہو گئے، جنہیں وہ چاہ کر بھی روک نہیں سکتے تھے۔ پنڈتوں کی کلمہ شہادت پڑھنے سے پورے رام مندر میں ایک شور سا برپا ہو گیا تھا۔ وہاں رہنے والے شرپسند ہندو جب رام مندر سے کلام پاک اور کلمہ شہادت کی آوازیں سنی تو اپنے گھروں سے نکل کر رام مندر میں پہنچے۔ جو منظر انہیں دیکھنے کو ملا وہ دیکھ کر ان کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ انہی کی پنڈت کلمہ شہادت پڑھ رہے تھے اور حق کی گواہی دے رہے تھے۔ یہ دیکھ کر انہوں نے اپنے پنڈتوں سے کہا کہ وہ یہ سب کیا کر رہے ہیں۔ انہیں رام مندر پر بھجن گانے کے لیے رکھا گیا تھا یا پھر شیو بھگوان کی پوجا کرنے کے لیے رکھا گیا تھا۔ وہ پنڈت کہنے لگے، ہم چاہ کر بھی اس سچی کتاب کو جٹلا نہیں سکتے جس کے لفظوں کی تاثیر نے ہمارے دل کی دنیا بدل دی ہے۔ جو سکون ہمیں کلام پاک سن کر ملا، خدا کی قسم دنیا کی کسی کتاب کو پڑھ کر نہیں ملا۔ یقیناً یہ سچ اور حق پر مبنی ہے۔ یہ ہمارے پروردگار کا کلام ہے جس کو پہلے نبی اور صحابیوں نے اپنے دلوں میں بسایا، اور اب بھی بہت سے مسلمان کلام پاک کو اپنے سینوں میں محفوظ کر چکے ہیں، اپنی زبانوں پر جاری رکھتے ہیں۔ قرآن پاک کی تلاوت کا یہ معجزہ دیکھ کر بہت سے ہندو کلمہ شہادت پڑھ چکے تھے، لیکن جب یہ خبر نریندر مودی کو ملی تو اس نے اس خبر کو پھیلنے سے روک دیا اور تمام پنڈتوں کو جیل میں بند کروا کر پولیس کے ہاتھوں مارا۔ تو انہوں نے کلمہ شہادت کا ورد شروع کر دیا۔ کلام پاک کا یہ معجزہ دیکھ کر بہت سے ہندو کلمہ گو ہو گئے۔ بے شک اسلام ایک سچا دین ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے اتنا زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی لازمی سے کلک کر لیجیے گا۔